बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपने मोअज़्ज़िज़ व्यूअर से एक दिन की गैर हाज़िरी के लिए बहुत बहुत मादरत। मेरी माँ जी का चलीसवां था, मैं गाँव गया हुआ था और आप लोगों से दरख्वास्त है कि आपने भी उनके लिए दुआ लाजमी कर देनी है अगर याद आए तो। अब आते हैं अपने रूटीन के वीलॉग पे। नवाज शरीफ साहब जो है वो कबूतर उड़ाने के बाद वो लंदन वापस पहुंच गए हैं और लंदन में क्या हुआ उसके बाद शुक्र करें वो लोग या शायान और दूसरे जो लोग थे वो एक काफिर मुल्क में रहते हैं, ये सबसे बड़ा जो है उनके लिए शुक्र का मकाम है। उसके बाद सफ़ेद दाढ़ी वाला मुनाफिक, ये मुनाफिक जो है ये बहुत पक्के मुसलमान होने का दावा करता है, लेकिन अगर पाकिस्तान में आपने कोई ओरिजिनल मुनाफिक देखना है तो ये शख्स होगा। और उसके बाद फिलहाल याया आफरीदी जिंदाबाद। हल्फ उठाने के बाद जो कुछ उन्होंने किया तो लग ये रहा है कि शायद पाकिस्तान के दिन फिरने वाले हैं और फिर एंड पे बात करेंगे कि हमारे साथ वही सिलसिला जारी सारी है। और वो सिलसिला क्या है कि रेंट ए गुलाम, लूटो और लुटो ते फुटो। ये सबसे पहले कहा था मुशाहिद हुसैन सैयद ने। और मज़े की बात यह है कि मुशाहिद हुसैन सैयद इसी जमात का हिस्सा हैं जो लूटते हैं और फिर यहाँ से फूटते हैं। यानी इन 2 महीनों में ना 2 महीनों में जिन्होंने पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा बेड़ा गर्क किया उसमें पहले नंबर पे थे कादी फारिसा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साबका। उसके बाद थे DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम रिटायर्ड। और उसके बाद तीसरे नंबर पे था ये कबूतरबाज जिसकी शर्तें थी कि PTI को तोड़ा जाए, बल्ला वापस लिया जाए, इमरान खान को जेल में डाला जाए, मेरी ताहयात नाअहली ख़त्म की जाए, तब मैं पाकिस्तान वापस आऊँगा। ये तीनों तकरीबन थोड़े थोड़े वक्फे के साथ पूरे पाकिस्तान के फैब्रिक को तबाह करके, पाकिस्तान की चूल्हे हिला के वो अपने अपने आबाई मुल्कों को रवाना हो चुके हैं। अब इसका सिर्फ यही इलाज है कि अगर कोई गैरत वाला बंदा आए, कोई गैरतमंद हुकूमत आए, जो अवामी मैंडेट के साथ कोई वजीर आज़म आए और वो कम अज़ कम 4-5 साल के लिए इन रिटायर्डों पर खासकर वो पाबंदी लगाए कि वो मुल्क नहीं छोड़ सकते, क्योंकि ये बाहर जाकर डॉलर्स के लिए कुछ भी कर सकते हैं। और आप जानते हैं कि इनके पास पाकिस्तान की सियासत के क्या क्या राज होंगे। और पता है वो राज कब ज़ाहिर होते हैं? जब कुछ सालों बाद कोई अमेरिका का या बरतानिया का सहाफ़ी या कोई आम बंदा किताब लिखता है ना, किताब, तो उस किताब में ऐसे ऐसे इंकशाफ होते हैं कि पाकिस्तानी पढ़ के हैरान रह जाते हैं। वो उनको कौन बताता है? ये लोग बताते हैं। ये लोग उनके साथ मुआहदे करते हैं, ये लोग उनसे डॉलर पकड़ते हैं, ये लोग उनसे पाउंड पकड़ते हैं। तो ये सिलसिला जो है ये जारी है कि आओ वायसराय की तरह आओ, मुआशरा तबाह करो, निज़ाम तबाह करो, लोगों की जिंदगियों को जो है वो मुश्किल बनाओ और फिर अपने हिस्से की पेंशन, अपने हिस्से का कम्यूट और लूट लाट के, यानी जो हाथ लगता है, किसी की धोती, किसी की दस्तार, किसी का जो है ना वो जमा पूंजी वो लपेटी और यहां से निकल गया। यानी किसी आर्मी चीफ के बारे में गूगल कर लें इंडिया के कि वो इस वक्त इंडिया में मौजूद है, किसी आम सी कॉलोनी में रहता है या वो कहीं पे बाहर सेटल्ड है। ये सिर्फ ये गुलाम कौम है और हम चूंकि गुलाम रहने पे राजी हैं और हम बस ठीक है जी, अपनी तकदीर पर हम राजी हैं कि ये आएँ हमें लूटें और फिर अगले ही दिन निकल जाएं। तो रेंट गुलाम का जो सिलसिला है वो जारी सारी है। उसके बाद याया अफरीदी ने जब कबूल किया चीफ जस्टिस बनना तो मेरे समेत बहुत सारे लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात थे कि वो तीसरे नंबर पे थे। उन्होंने मंसूर अली शाह को सुपरसीड कर दिया, उन्होंने जस्टिस मुनीब अख्तर को सुपरसीड कर दिया और ख़ुद चीफ जस्टिस बन गए। लेकिन अब जो उनके इक़दामात हैं उनसे लग रहा है कि वो शायद आइन के साथ खड़े हो जाएं, वो शायद कानून के साथ खड़े हो जाएं। सबसे पहले उन्होंने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो कमेटी बनाई गई थी उसमें से अमीनुद्दीन खान को निकाला। अमीनुद्दीन खान वो कादी फायद ईसा प्रो मैक्स है, वो कादी फायद ईसा का सबसे बड़ा चमचा था। उस कमेटी से फारिग करके
याया अफरीदी ने नंबर 1 सीनियर मंसूर अली शाह और नंबर 2 सीनियर जस्टिस मुनीब अख्तर को कमेटी में शामिल किया है। अब हर बेंच का और हर केस का वो 2-1 से फैसला होगा कि किस बेंच के सामने कौन सा जो है वो केस लगना है। इसके अलावा जो सबसे खास बात हुई, आज से कुछ अर्सा पहले वो आलिया नीलम साहबा हैं पंजाब की चीफ जस्टिस, जिसको कादी फायदी ने बनाया, तो हल्फ उठाने के बाद बड़ी खुशगपियां आदम नदीर तारड़ के साथ मरियम नवाज ने उनके कंधे पे भी हाथ रखा, फिर बाद में उन्होंने डिलीवर करना भी शुरू कर दिया। उन्होंने इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में जो है वो जो मलिक शहजाद जज लगा के गए थे उनमें से 4 तब्दील कर दिए। 9 मई के केसेस भी लटकना शुरू हो गए और बहुत सारे जजों को उलट पलट दिया, उनके तबादले हो गए। उन तबादलों की वजह से जो लोग बेगुनाह जेलों में पड़े हैं उनके केस लटक गए, जो पाकिस्तान में आम रूटीन है। लेकिन जहां पे क्या हुआ, याया अफरीदी साहब ने जब हल्फ उठाया तो हॉल में बड़े बड़े जो है ना लोग मौजूद थे, यानी तमाम सर्विसेज चीफ मौजूद थे, तमाम वजीर आला मौजूद थे, वज़रा मौजूद थे, और अपने आप को गॉड कम्प्लेक्स का शिकार वो सारे लोग जो है वो वहां पे मौजूद थे। लेकिन जो जबरदस्त बात हुई वो बात ये हुई कि याया अफरीदी वो हल्फ उठाने के बाद वो सीधे वहां से निकल गए। उन्होंने किसी को लिफ्ट नहीं कराई, किसी ने उनके कंधे पे हाथ नहीं रखा, किसी से उन्होंने खुशगपियां नहीं की। ये बहुत जबरदस्त जेस्चर था जो कि याया अफरीदी ने दिया, और इसी वजह से अब हुकूमती सफ़ों में खलबली मची हुई है और यहां तक हुकूमती टाउट कहना शुरू हो गए हैं कि ये एक किस्म का जुआ खेला था 26वीं तरमीम की सूरत में। तो लग ये रहा है कि हुकूमत ये जुआ हार गई है, क्योंकि अगर कोई बंदा आइन के साथ खड़ा हो जाता है, अगर कोई बंदा कानून के साथ खड़ा हो जाता है, अगर कोई बंदा मेरिट के साथ खड़ा हो जाता है, तो आपको पता है कि इन माफियाज को कानून और आइन से जो है ना एलर्जी है, नफरत है, क्योंकि वो आइनी तौर पे फैसले देगा, वो कानूनी तौर पे फैसले देगा, तो फिर इनको एलर्जी है। इनको बंदयाल से क्या एलर्जी थी? हालांकि मेरी नजर में बंदयाल एक कमजोर चीफ जस्टिस थे जिन्होंने फैसले दिए लेकिन फैसलों पे अमल दरामद नहीं कराया, वरना और बंदयाल का क्या कसूर था? बंदयाल ने कहा था 90 दिन के अंदर आइन कहता है इलेक्शन कराओ, इन्होंने नहीं कराए। लेकिन कसूर यह कि बंदयाल ने कुछ नहीं किया। अब याया अफरीदी देखते हैं कि आया वो अपने फैसलों पर अमल दरामद कराते हैं, क्योंकि आइन वाला जो जज आइन पे अमल करे, जो जज फोन कॉल्स अटेंड न करे, जो जज व्हाट्सएप जो है ना मैसेजेस अटेंड न करे, तो उनसे ये इस तरह डरते हैं जिस तरह के एक कौवा गुलेल से डरता है। क्योंकि आपको बता चुका हूं कि बेईमान कभी दलेर होता है, बददियानत कभी दलेर होता है, बेगैरत कभी दलेर होता है, भाड़े के जो भाड़ खाते हैं वो कभी दलेर होते हैं, 2 नंबर से आए हुए कभी दलेर होते हैं। सिर्फ ये जज ये कुल समझ जाए ना, ये कुल समझ जाए, फिर खैर ही खैर है। किसी के हक में फैसला न करें, किसी के हक में, बिल्कुल किसी पार्टी को फेवरेट न रखें। जो आइन में लिखा है, जो कानून में लिखा है, आसमान गिर पड़े ये उसके मुताबिक फैसला दें, जमीन फट जाए ये उसके मुताबिक फैसला दें और अपने फैसलों पर अमल दरामद कराएं। अभी तक जो इक़दामात हैं वो याया अफरीदी को एक आइन पसंद और कानून पसंद जो है वो जज जाहिर कर रहे हैं, लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि हमारी खुशी का जो दौरानिया है वो बहुत कम होता है। बहरहाल देखते हैं। याया अफरीदी को मैंने बताया था आपने 2 से 3 हफ्ते देने हैं, लेकिन यह भी आपको बताया था कि याया अफरीदी या कोई भी जज, आप यकीन करें, उस हद तक नहीं जा सकता जिसकी कोई माँ हो, बहन हो, बेटी हो, खानदान हो, बाप हो, माँ हो, वो कादी फाइज़े की सतह तक नहीं जा सकता, कादी फाइज़े की सतह तक नहीं गिर सकता जिस सतह तक कादी फाइज़े गिरा। हमें याया अफरीदी, वैसे भी जाहिर है अफरीदी हैं, पठान हैं, कादी फायद ईसा की जो है ना वो हद तक तो सोचा भी नहीं है ना कि उतना गिरेंगे। बहरहाल हमें उम्मीद है कि वो आइन के साथ, कानून के साथ, पीटीआई का कसूर है पीटीआई को तुन दें, इलेक्शन कमीशन का कसूर है इलेक्शन कमीशन को तुन दें, इसके अलावा जो है ना एस्टेब्लिशमेंट का कसूर है एस्टेब्लिशमेंट को तुन दें। ये कानून और आइन के मुताबिक फैसले करें, पूरी कौम इनके पीछे खड़ी होगी।
اس کے بعد سفید داڑھی والا منافق، یہ ہے انصار عباسی، یہ سب سے پہلے صبح صبح جو ہے نا یہ درود ابراہیمی ٹویٹ کرتا ہے، اس کے بعد پورا دن یہ چغل خور، یہ جو ہے نا بڑے لوگوں کی خبریں اور چاپلوسیاں کر کے جھوٹی خبریں وہ پھیلاتا ہے، اس کا یہی کام ہے۔ یہ کس کا ٹاؤٹ ہے، یہ کس کا ماؤتھ پیس ہے، یہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس نے تادی کیا منافقت کی ہے، کیونکہ بشر بی بی کی ضمانت ہوئی، علیمہ خان کی اور ڈاکٹر عظمیٰ کی ضمانت ہوئی، اس کے علاوہ عمران خان سے وکلا کی ملاقات ہوئی، تو اسلام آباد میں کھلبلی مچ گئی۔ یعنی وہ جو ہے نا پرندے وہ اپنا سامان شمان وہ سمیٹنے لگ گئے کہ یہ تو کوئی معاملہ ہے، جس طرح وہ عطا تارڑ نے کہا تھا کہ ساڑی گل ہو گئی ہے۔ تو اس منافق نے حوصلہ دیا ہے کہ کوئی بات نہیں ہوئی، کوئی ڈیل نہیں ہوئی، نہ کوئی ڈیل ہو رہی ہے، یہ بالکل میرٹ پر، یعنی یہ ٹاؤٹ کہہ رہا ہے خود کہ بشرا بی بی کی جو رہائی ہے وہ میرٹ پہ ہوئی ہے، عمران خان کی بہنوں کی جو رہائی ہے وہ میرٹ پہ ہوئی ہے۔ آپ لوگ حوصلہ رکھیں، آپ اسی جو ہے نا دل جمی کے ساتھ ملک لوٹیں، آپ اسی دل جمی کے ساتھ فارم 47 پر حکومت کریں، آپ اسی لگن کے ساتھ خنزیر کا گوشت کھائیں۔ میری سفید داڑھی کی طرف نہ دیکھیں، میرے سفید بالوں کی طرف نہ دیکھیں۔ انصار عباسی کہہ رہا ہے آپ لوگ مزے سے حرام کھائیں، کوئی ڈیل نہیں ہوئی، کوئی بات نہیں ہوئی۔ اور منافق آدم صاحب، اس کے لیے آپ کی خبر کی جو ہے نا وہ کیا حیثیت ہے، آپ کی کیا حیثیت ہے، آپ کی لوگوں میں سے کیا ہے، آپ کو لوگ میں آپ کو کس اس میں یاد کر رہا ہوں۔ تو تنخواہیں تو میٹر نہیں کرتی، آپ دی نیوز میں لکھتے ہیں بھاڑ میں جائیں، آپ جنگ اور جیو گروپ کی ریڑھ کی ہڈی ہیں دوزخ میں جائیں، ہمیں کیا اس بات سے۔ تاریخ نے تو فیصلہ کرنا ہے کہ کون جو ہے وہ چیخ رہا تھا حق کے لیے۔ یعنی ٹھیک ہے جیت نہیں پا رہے ہم، میرے جیسا بندہ جس کی بہت کم ویورشپ ہے وہ جیت نہیں پا رہا، لیکن وہ چیخ تو رہا ہے نا، وہ ظلم پہ چیخ تو رہا ہے، وہ یہ تو چیخ رہا ہے کہ غلط ہو رہا ہے، وہ یہ تو چیخ رہا ہے کہ ملک کی سمت ٹھیک نہیں ہے، وہ یہ تو چیخ رہا ہے کہ ملک پر 2 نمبر لوگوں کی حکومت ہے، وہ یہ تو چیخ رہا ہے کہ ملک پر نکلی اور فارم 47 والوں کی حکومت ہے۔ تو آپ اپنی جو ہے نا وہ خبر اپنے پاس رکھیں، آپ کن کی خبریں دیتے ہیں، آپ کن کے بوٹ چمکاتے ہیں زبان سے، اور آپ کن کی بولی بولتے ہیں وہ ہر کسی کو پتہ ہے۔ اب آتے ہیں نواز شریف کا جو استقبال ہوا ہے لندن میں، لیکن سب سے پہلے میں شایان علی کو جو کہ لیڈ کر رہے تھے یہ بتا دوں کہ شکر کریں وہ اس اسلامی جمہوریہ پاکستان میں جو ہے وہ نہیں رہتے، کیونکہ حسن نثار نے کہا تھا نہ یہ اسلامی ہے، نہ یہ جمہوریہ ہے، اور نہ یہ پاکستان ہے، یعنی پاک صاف لوگوں کے رہنے کی جگہ، یہ چوروں کی ماجگاہ ہے، یہ غنڈوں کا اڈا ہے، یہ کوئی اللہ کے رازوں میں سے راز نہیں ہے، یہ جو ہے نا وہ کوئی نور نہیں ہے، جس طرح میں یہ کرپشن کا ایک اڈا ہے جہاں پہ کرپٹ لوگ مخصوص مدت کے لیے اندھیر مچاتے ہیں، ملک لوٹتے ہیں، لوگوں کو غلام بناتے ہیں اور پھر نکل جاتے ہیں۔ شایان علی کا پلس پوائنٹ یہ ہے کہ وہ ایک کافر ملک میں رہتا ہے، وہ کافر ہیں ہمارے نظریے کے مطابق، ہمارے عقیدے کے مطابق۔ اس نے جو ریسیپشن دی ہے نواز شریف کو، وہ نواز شریف پہلے بھی جاوید چودھری، جب نواز شریف پاکستان آیا نا کبوتر اڑانے، تو جاوید چودھری نے جید چنگڑ نے یہ انکشاف کیا تھا کہ لاہور اس میں ایون فیلڈ میں اور مے فیئر میں انہوں نے اتنی چور چور کی آوازیں سنی ہیں، ان کو رات کو سونے نہیں دیتی اور وہ ڈپریشن کا شکار ہو گئے ہیں۔ اب ان کا ڈپریشن وہ پھر شروع ہونے والا ہے، لیکن کاش یہاں پہ رانا ثناءاللہ ہاتھ مال رہے تھے، محسن نقوی ہاتھ مال رہے تھے، فیصل واڈا ہاتھ مال رہے تھے کہ کاش یہ شایان علی پاکستان میں ہوتا، اسلامی ملک میں ہوتا جس کا آئین اسلامی ہے، ہم اس پہ کم از کم 9 کلو یورینیم ڈالتے کہ اس سے 9 کلو جو ہے نا یورینیم نکلی ہے، اس پہ ہم گولہ بارود ڈالتے، اس پہ ہم 4 پستول ڈالتے، اس پہ ہم 19 الخالد
ٹینک ڈال دیتے اور جو جج بیٹھے ہیں قاضی فائد عیسیٰ کے نیچے جو بیٹھے تھے وہ ہمیں 10-10 دن کا ریمانڈ بھی دے دیتے کہ واقعی جو ہے اس کے پاس اس نے الخالد ٹینک چرائے ہیں، اس کے پاس یورینیم نکلا ہے، اس کے منہ پہ کالا کپڑا چڑھایا جاتا، اس کو عدالتوں کے چکر لگائے جاتے اور جج وہ اپنے 1 لاکھ یا 1.5 لاکھ تنخواہ کے لیے نہ پوچھتے کہ کہاں سے یورینیم چرائی ہے، کہاں سے ٹینک لے گیا ہے اور حفاظت کرنے والے کدھر تھے، اس نے ریمانڈ دے دینا تھا۔ بہرحال یہ لوگ جو ہے وہ ہاتھ مال رہے تھے کہ کاش شایان علی جو ہے نا پاکستانی ہوتا، اسلامی ملک میں ہوتا تو ہم اس کے ساتھ وہ کچھ کرتے جس طرح کے وہ کاظمی صاحب سینئر وکیل کے ساتھ انہوں نے کیا ہے، جس نے قاضی فائد عیسیٰ کو فراڈ عیسیٰ کہا تھا۔ سنا ہے کہ اب ان کی یادداشت بھی کمزور ہو گئی ہے، اس کو قاضی فائد عیسیٰ نے اتنا مروایا ہے۔ تو شایان علی خوش قسمت ہے، اور ہمارا بھی اگر کوئی بندوبست کر دے، کوئی پاسپورٹ، کوئی ویزا شیدہ، تو ذرا جس طرح میں نے کہا کہ یہ کوئی معیار نہیں ہے کہ آپ کے پاس پیسے ہیں۔ نواز شریف صاحب اسی فلیٹ میں جو پہنچے ہیں کہ 89 سے یہ لوگ مکر رہے ہیں، چاہے وہ مرحومہ کلثوم نواز ہوں، چودھری نثار ہوں، شہباز شریف ہوں، نواز شریف کا پورا خاندان ہو، کہ یہ ہمارے نہیں ہیں، انہی فلیٹس میں پہنچے ہیں، انہی فلیٹ میں پہنچی وہاں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا، اولادیں وہاں، دولت وہاں، اور اس کے علاوہ نواسے وہاں، پولو وہاں، کشتیاں وہاں، اور میک ڈونلڈز وہاں، سارا کچھ۔ جس طرح میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ یہاں تو یہ رینٹ غلام پہ آتے ہیں کہ ہمیں غلام چاہیے جن پہ ہم نے حکومت کرنی ہے۔ جس طرح آپ جو ہے نا وہ جاتے ہیں ڈرائیونگ اسکول میں اور وہ آپ کو فیس لے کر گاڑی دیتے ہیں کہ جی آپ ٹرائی کریں، آپ چلائیں، اور بندہ آپ کے ساتھ بیٹھتا ہے۔ یہ حال ہے نواز شریف لوگوں کا، یہ کہتے ہیں جی کہ ہم نے چلانا ہے، ساتھ بیٹھ جاتا ہے 4 تاروں والا ایک بندہ، وہ کہتا ہے چلاؤ، ٹھوکو، ادھر مارو ادھر مارو، یہ تجربہ وہ تجربہ، ہمارا کیا ہے، ہم نے بھی نکل جانا ہے ریٹائر ہو کے، اور تم بھی چلاؤ، یہاں پہ آ رہے ہیں جی۔ اور وہ ایک ڈرائیونگ سکول ہے، وہاں پہ بیٹھ جاتے ہیں۔ آج کل زرداری کے بیٹے نے جو ہے نا وہ ضد پکڑی ہوئی ہے کہ جب یہ سارے لوگ چلا رہے ہیں، یعنی مہران یا پاکستان نامی مہران کو، تو مجھے بھی چلانے دیں اور اس کو بھی یہ چلانے دیں گے، کہ ہمارا کیا جاتا ہے، ہم نے تو نکلنا ہے۔ یعنی 3 سال 6 سال 9 سال مشرف کہاں مرا، یعنی آپ دیکھ لیں باجوہ صاحب کو کوئی اتا پتہ، ندیم انجم صاحب کا پہلے میں نے بتا دیا ہے، پہلے والے چیفوں کے بارے میں گوگل کر لیں کہ وہ کدھر ہیں، ان کی جائیدادیں کہاں پہ ہیں، ان کے بچے کہاں پہ ہیں، ان کی شادیاں کہاں پہ ہوئی ہیں۔ راحیل شریف صاحب کدھر ہیں، تو انہوں نے تو نکل جانا ہے۔ ہاں یہ بندے بٹھاتے ہیں، بندے مہران نامی پاکستان کی سیٹ پہ بٹھاتے ہیں کہ چلو ٹھوکو ٹھاکو، کسی سائیکل میں مار دو، کسی بندے کو مار دو، کوئی حصہ گنوا دو 71 کی طرح، پھر ٹھیک ہے۔ تو بہرحال جی وہاں پہ پہنچے ہیں، وہاں پہ جو استقبال ہوا ہے، اللہ ایسا دشمن کے ساتھ بھی نہ کرے۔ لوگ اندر گھس گئے، کوئی کہہ رہا تھا نون لیگ کے حامی تھے، ان کو بہرحال گھسیٹ کے باہر نکالا گیا، پولیس طلب کی گئی، پولیس نے جو ہے وہ فخر ایشیا کو اور شیر کو بچایا، ورنہ لوگ اس کے ساتھ جو کرتے، لوگ اس کا جو حشر کرتے، بہرحال وہ کیا ہوتا۔ لاکھ لعنت ہے ایسی دولت پہ، لاکھ لعنت ہے ایسی اولاد پہ جو وزیر اعلیٰ ہو 2 نمبر فارم 47 پہ، اور لاکھ لعنت ہے ایسی جائیدادوں پہ جو لوگوں سے چھین کر بنائی گئی ہوں اور لوگوں کو پتہ ہو تو پھر وہ ویڈیوز آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔